अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ ज़ाहिदा राव। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जहाँ भी होंगे। हर जिस्म दाग दाग था लेकिन फराज हम बदनाम यूँ हुए जैसे बदन पे कबा ना हो। जी नाज़रीन, कल खान साहब का जलसा था मुल्तान में। खान साहब ने तकरीर की तो खान साहब का एक फ़िक्रा, एक लाइन जो है लेकर सोशल मीडिया पर एक कोहराम बरपा है और पूरे मीडिया में उसको डिस्कस किया जा रहा है। ख़बरों की ज़ीनत बना उस बयान की मज़म्मत की जानी चाहिए कि मरियम नवाज़ की इज़्ज़त ख़तरे में है, कौम की बेटी की तज़हीक हो गई है, कौम की बेटी के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए था। खान साहब ने ये लाइन कही थी कि मरियम, मेरा नाम इतना जोश और जज्बे से ना लिया करो कि कहीं तुम्हारा शोहर जो है तुमसे गुस्सा ना हो जाए। तो यानी कि कैप्टन सफदर को जो है उन्होंने वार करते हुए बात की, लेकिन इस बात को इतना सीरियस लिया गया, इतना उसको हाईलाइट किया गया कि शहबाज शरीफ हों, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, वज़ीर आला हमज़ा शहबाज, राना सनाउल्लाह, यानी कि आसिफ अली जरदारी, कोई भी सियासी लीडर ऐसा नहीं रहा जिसने इस बात की मजम्मत ना की हो कि घर की माँ बेटी की इज़्ज़त करनी चाहिए, सियासत में औरत को नहीं लेके आना चाहिए। जिस घर में माँ बहन बेटी नहीं होती तो वो मर्द ही ऐसी लैंग्वेज इस्तेमाल कर सकता है। बिल्कुल इस बयान की मजम्मत होनी चाहिए थी, खान साहब को जवाब देना चाहिए था, लेकिन तब ये होता अगर ये माजी में ये तरीका ना अपनाया जाता, सियासत में औरत को ना घसीटा जाता और इसे घटिया और गलीज़ बातें ना की जाती, तहजीब से गिरी हुई बातें ना की जाती। तो अगर माजी में नज़र डालें तो बेनज़ीर साहिबा को यही नून लीग जो है टैक्सी कहकर पुकारा करती थी, पीली टैक्सी, और नुसरत भुट्टो को कश्ती कहकर पुकारा जाता था। और इसके अलावा बेनज़ीर की तस्वीरें जो हैं पीपल्स पार्टी की, जो बेनज़ीर भुट्टो है उसकी जो तस्वीरें जो हैं नून लीग ने लीक कराई थी, किस तरह की, वो भी सबके सामने है। फिर उसके बाद और अगर राना सनाउल्लाह की बात की जाए, राना सनाउल्लाह जो आज इज़्ज़त की और अखलाकियात की और औरत की इज़्ज़त की बात कर रहे हैं, तो मरहूमा कलसूम नवाज़ और मरियम नवाज़ साहिबा के बारे में उन्होंने गैर अखलाकी ज़बान इस्तेमाल की थी फैसलाबाद में, तो नून लीग की अपनी क़यादत ने ही उन पर जो है पर्चा दर्ज करा दिया था। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं, ये माजी में होती रही हैं। और ख़ान साहब के घर की औरतों को किस तरह टारगेट किया जाता रहा है, मुराद सईद की बहनों को टारगेट किया जाता रहा है। फिर इसके अलावा बुशरा बीबी पर बातें होती रही हैं, पीरनी पिंकी कहकर पुकारा जाता रहा है, जलसों में ये कहा जाता रहा कि मनो गोश्त जलाया जाता है, उसके कहने से तकर्रे और तबादले होते हैं। फिर उसके अलावा पूरे पूरे कालम लिखवाए गए उस पर, जमाइमा को किस तरह पाकिस्तान से निकलवाया, कैसे इल्ज़ामात लगाए गए खान साहब को और उसको जो है जुदा करने पड़े अपने रास्ते। फिर उसके बाद रेहाम खान खुद, बेशक उसने बाद में ऐसी बातें की, लेकिन रेहाम हो, जमाइमा हो, बुशरा बीबी हो, तो कोई भी खातून खान साहब की कोई ऐसी बीवी नहीं है जिसको नून लीग ने, किसी भी सियासतदान ने डिस्कस ना किया हो, इससे गिरी हुई बातें ना की हो। और राना सनाउल्लाह ने मुबारकबाद देते हुए जो खान साहब ने शादी की थी बुशरा बीबी से, तो इस तरह घटिया तरीके से इल्ज़ामात लगाए थे, इस तरीके से मुबारकबाद दी थी कि शायद उससे मुबारकबाद ना ही देते तो बेहतर था। तो वो तहजीब से गिरे हुए लफ्ज़ में इस्तेमाल नहीं करना चाहती। तो खान साहब ने अगर कल ये बयान दिया है, ये बात की है, तो इसमें कोई वर्ड ऐसा यूज़ नहीं हुआ जैसे ये पीली टैक्सी और कश्ती जैसा लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल की, किसी किरदार कुशी नहीं की गई। इसके अलावा मरियम नवाज़ अगर की बात करें तो मरियम नवाज़ साहिबा खुद जलसों में बार बार पिंकी पीरनी कहकर पुकारती हैं, और जब उनसे ये भी सवाल किया जाता है अक्सर कि सादिक और मीन आप खान साहब को कितना समझते हैं, तो वो कहती हैं कि उनकी बेटी से पूछें। तो फिर उसके बाद ये भी कहती हैं कि उनका पर्सनल मामला है तो मैं उस पर जाना नहीं चाहती। अगर पर्सनल मामला है तो फिर किरदार कुशी में और सियासत में फिर इतना भी नहीं गिरना चाहिए। हाँ, अगर ये मरियम नवाज़ के बारे में बात की है खान साहब ने की है तो गलत नहीं की। अगर नवाज शरीफ की किसी और बेटी के बारे में की जाती जो सियासत में नहीं है, जिसका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, उसको डिस्कस किया जाता, शहबाज शरीफ के घर के किसी बंदे को डिस्कस किया जाता, शहबाज शरीफ की बीवी को टारगेट किया जाता, तो फिर जो है ये बयान काबिल मजम्मत था और होना भी चाहिए था। लेकिन मरियम नवाज़ साहिबा सियासत में है, और जब आप काम करते हैं मिलजुल के, फिर मर्द और औरत का फ़र्क नहीं होता, फिर औरत कार्ड नहीं खेलना चाहिए। जहां औरत मर्द की बराबरी की बात करती है, लेकिन जब इज़्ज़त पर बात आती है और जब बराबरी की बात आती है, फिर आप कहते हैं कि औरत को जो है उतनी इज़्ज़त देनी चाहिए जितनी इस्लाम में। फिर इस्लाम में तो और बहुत सारी बातें हैं कि औरत को किस दायरे में रहकर बात करनी चाहिए, किस तरह के काम करने चाहिए और किस तरह के नहीं। मरियम नवाज़ साहिबा तो बार बार लोगों को ये डराती हैं, धमकाती, मेरे पास फ़लाँ की गैर अखलाकी वीडियोज़ हैं। इनकी मरियम नवाज़ साहिबा ने कोई वीडियो सेंटर बनाया हुआ है कि कुछ अरसे के बाद वो कह देती हैं कि मेरे पास इस शख्स की भी गैर अखलाकी वीडियो, इस शख्स की भी, जजेस तक की आपके पास वीडियोज़ हैं। तो खान साहब के बयान की जो है जितनी सोशल मीडिया पर इस तरह ये हाइप क्रिएट की गई है जैसे दुनिया का सबसे बड़ा मसला मरियम नवाज़ साहिबा के ख़िलाफ़ ये लफ्ज़ इस्तेमाल करके हुआ है। इसके अलावा तो पाकिस्तान में कोई मसला नहीं है, पाकिस्तान की किसी औरत की कोई इज़्ज़त नहीं है, किसी खातून की कोई इज़्ज़त नहीं है। मौलाना फजलुर रहमान जो अपने आप को दीन
کا علم بردار ٹھیکیدار سمجھتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں جو تحریک انصاف کے جلسوں میں عورتیں جاتی ہیں وہ مجرے کرتی ہیں اور یہ عورتیں کہلانے کے قابل نہیں ہیں، 2 نمبر خواتین ہیں۔ تو اس کے بارے میں آپ کا کیا بیان ہے؟ وہ کیا عورتیں نہیں ہیں؟ وہ کیا قوم کی بیٹیاں نہیں؟ ہر انسان کا اپنا نظریہ، جس مرضی پارٹی کو سپورٹ کرے، لیکن ان عورتوں کو آپ یہ کہہ دینا کہ وہ 2 نمبر خواتین ہیں، وہ تو مجرا کرتی ہیں، تو پھر عورت کہاں جاتی ہے؟ پھر عورت کی عزت کہاں جاتی ہے؟ اور یہ جو خواتین صحافی جو اینکر چند نام نہاد بول رہی ہیں مریم کے حق میں، تو یہ ٹویٹ تب بھی کیے جانے چاہیے جب تحریک انصاف کے جلسوں میں عورتوں کو ہراساں کیا جاتا ہے اور بہت ساری خواتین صحافیوں کے خلاف ایسی باتیں کی جاتی ہیں، لیکن تب نہیں جاگتی کیونکہ مریم نواز کوئی خاص ستارہ ہے ان کی آنکھوں کا کہ اس کے خلاف ایک بھی بات نہیں برداشت کر سکتی۔ حالانکہ ابھی تو مریم نواز صاحبہ کے پاس کوئی سیاسی عہدہ نہیں ہے، اگر کوئی سیاسی عہدہ ہوتا تو پھر ہمارا میڈیا کیا کرتا ہے؟ جس طرح اس کو پوری کوریج دی گئی ہے پورا دن کہ فلاں نے یہ بیان دے دیا، فلاں نے یہ بیان دے دیا، مریم نواز صاحبہ کے بارے میں کوئی قیامت برپا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کے بارے میں یہ بات خان صاحب کو نہیں کرنی چاہیے تھی، معافی مانگے خان صاحب۔ تو آپ لوگ اتنی کرپشن کر کے پتہ نہیں کیا کچھ کر چکے ہیں، پاکستان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا ہے، تو آپ لوگ کب قوم سے معافی مانگیں گے؟ خان صاحب سے تو آپ مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس بات کی معافی مانگنی چاہیے، تو خان صاحب بھی شاید معافی مانگ لیتے، لیکن اگر مریم نواز صاحبہ یہ مان لیں کہ جو بشرا بی بی کے خلاف کمپین چلائی جاتی تھی وہ میں تھی، اس کے پیچھے جو گھٹیا ورڈ استعمال کروائے جاتے تھے وہ میں تھے، ایک دفعہ ایک بندہ پکڑا بھی گیا تھا سائبر کرائم میں کہ وہ مریم نواز صاحبہ کے کہنے پر بشرا بی بی کے خلاف کیمپین چلاتا تھا۔ BBC تک میں آپ نے آسمہ شرازی صاحبہ سے کالم لکھوائے کہ بشرا بی بی جادوگرنی ہیں اور یہ ہیں وہ ہیں، کسی کی روحانیت کو جادو کا نام دینا اور کردار کشی کرنا اور پھر کہنا کہ آپ جو ہے جلسوں میں میرے ساتھ ایسے باتیں، آپ کی عزت ہوگی لیکن تب ہوگی جب آپ کسی اور کے گھر کی عورت کی عزت کا خیال رکھیں، کسی اور عورت کے بارے میں اس طرح بات نہیں کریں گے۔ اور سیاست سے یہ گن تبھی ختم ہو سکتا ہے جب تک ہر سیاستدان اپنے اپنے گریبان میں نہیں جھانکے گا۔ لیکن خان کی بات کو اتنا ہائی لائٹ کرنا سمجھ سے بالا تر ہے، اس لیے سمجھ سے بالا تر ہے کہ اس میں کوئی ایسا ورڈ نہیں تھا، بلکہ شاید آپ نے ہائی لائٹ کر کے خان صاحب کو زیادہ وہ کر دیا ہے کہ مقبول کر دی کہ خان صاحب نے کوئی ایسی لائن استعمال نہیں کی تھی، لیکن نون لیگ کی جانب سے بار بار ڈسکس کیا جانا تو یہ سمجھ نہیں آئی کہ کیوں ڈسکس کیا گیا، یا تو اس جلسہ بہت کامیاب تھا توجہ ہٹانے کے لیے کیا گیا کہ مریم کے بارے میں بات کی گئی، لیکن مریم نواز صاحبہ جب جلسوں میں آتی ہیں تو وہ بھی اپنی زبان کو تھوڑا سا کنٹرول میں رکھا کریں، تھوڑا سا دھیان سے بات کیا کریں، کیونکہ پھر وہ بھی ایک عورت ہے نا، اگر عورت کارڈ کھیل رہی ہے پھر عورت اتنی دلیرانہ باتیں بھی نہیں کرتی، ایسے کھل کے سامنے بھی نہیں آتی، ایسی گھٹیا باتیں بھی نہیں کرتی، یہ بھی نہیں کہتی میرے پاس فلاں کی ویڈیوز ہیں، پھر عورت ہیں عورت بن کے رہیں، عورت میں شرم ہوتی ہے، حیا ہوتی ہے، اور پھر وہ اس کو جو ہے نا ایسے پنگوں میں پڑنا نہیں چاہیے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں عورت ہوں، عورت کی رسپیکٹ ہونی چاہیے، تو عورت کارڈ کھیلنا بند کیجیے، کہ اگر آپ کام کر رہی ہیں تو پھر برابری پر بات کریں، اور سیاست میں کوئی بھی کام کر رہے ہیں تو آپ جب کولیگز ہوتے ہیں تو پھر اس میں مرد اور عورت کا ڈفرینس نہیں ہوتا، کیونکہ مرد کی بھی ڈیوٹی ٹائمنگ وہی ہوتی ہے، عورت کی بھی وہی ڈیوٹی ٹائمنگ ہوتی ہے، کہ عورت وہاں پر کہنا شروع کر دے میں عورت ہوں مجھے تو جلدی گھر جانا ہے، تو پھر یہ کہیں پہ بھی نہیں ہوتا۔ تو مریم نواز صاحبہ کو بھی اس کلیے پہ عمل کرنا چاہیے کہ عورت کارڈ کھیلنا بند کر دے، اور باقی جو لوگ کہہ رہے ہیں معافی مانگے، تو اور بہت ساری عورتوں کے ساتھ انہوں نے زیادتیاں کی ہیں، تو ان عورتوں سے پہلے معافی مانگیے، فضل الرحمان صاحب مانگے، بے نظیر صاحبہ کے بارے میں ایکسیپٹ کیجیے۔ آج بے نظیر صاحب آصف علی زرداری ان کے حق میں بیان ریلیز کر رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ مریم نواز کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، شاید ان کو یاد نہیں ہے کہ ماضی میں بے نظیر صاحبہ کو ان کی مرحومہ بیوی کو کیا کیا کہہ کر پکارا جاتا رہا ہے، لیکن اقتدار کے لیے سب کچھ بھول چکے ہیں کہ اقتدار کے بھوکے ہیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔